आतिश विशा बुक 2 पार्ट 28 आवाज लुबाबा हैदर पेशकश मीरे कारवां। लिफ्ट का दरवाजा बंद था। सरदार थालूब ने बटन दबा दिया लेकिन दरवाजा नहीं खुला और ना ही दरवाजे के ऊपर हिंसों वाली प्लेट रोशन हुई, जिसका मतलब था कि लिफ्ट ऊपर थी और लॉक कर दी गई थी। हम दूसरी लिफ्ट की तरफ बढ़ गए। ये लिफ्ट ग्राउंड फ्लोर पर थी। बटन दबाते ही दरवाजा खुल गया। हम अंदर दाखिल हो गए। दरवाजा बंद होते ही थालूब ने 6 के हिस्से वाला बटन दबा दिया। राइफलें हमने जीप में ही छोड़ दी थी। मेरे पास खंजर था जो पतलून के पांचे के अंदर पिंडली के साथ बंधा हुआ था। हिप पॉकेट में पिस्तौल भी मौजूद था और थालूब के पास भी पिस्तौल था। मेरा ख्याल था कि हमें इसके सिवा किसी और हथियार की जरूरत भी नहीं थी। लिफ्ट 6ठी मंजिल पर रुकी तो हम बाहर निकल आए। राहदारी सुनसान पड़ी थी। रात का आखिरी पहर था और फ्लैट के मकीन ख्वाबे खरगोश के मजे ले रहे थे। हम दबे कदमों चलते हुए ऊपर जाने वाले जीने की तरफ बढ़ गए। जीने का ऊपर वाला दरवाजा लॉक था। थालूब चंद लम्हे हैंडल पर जोर आजमाई करता रहा। फिर उसने जेब से चाबियों का एक गुच्छा निकाला। उसमें 3 चाबियों के अलावा बगैर दंदाने का एक चपटा सा तार भी था। वो तार की होल में दाखिल करके मखसूस अंदाज में हरकत देने लगा। मायूसी नहीं हुई। 1 मिनट के अंदर अंदर क्लिक की हल्की सी आवाज सुनाई दी और ताला खुल गया। थालूब ने हैंडल घुमाकर आहिस्तेगी से दरवाजा खोल दिया। दूसरी तरफ दरवाजे के आगे कुशादा सा बरामदा बना हुआ था। उससे आगे पूरी छत खुली हुई थी, लेकिन उस छत को महारत से इस्तेमाल में लाया गया था। छत पर एक सिरे से दूसरे सिरे तक बड़ा खूबसूरत रूफ गार्डन बना हुआ था, जिसमें थोड़े थोड़े फासले पर 3 मरकरी ट्यूबलाइट्स जल रही थी। लॉन की घास बहुत दबीज थी। यहाँ फूलों के वो पौधे लगाए गए थे जिनकी जड़ें ज्यादा गहराई में जाने की बजाय अतराफ में फैल जाती हैं। लॉन में एक तरफ आरामदेह गार्डन चेयर्स और उनके साथ बांस की खपचियों की एक कॉफी टेबल भी रखी हुई थी। उस रूफ गार्डन पर बिलाशुबा लाखों भात खर्च किए गए थे। परेरे हाउस शहर की दूसरी सबसे ऊंची इमारत थी और यहाँ से पूरे शहर और उसके अतराफ में दूर दूर तक का नजारा किया जा सकता था। छत के दाएं सिरे पर एक मुख्तसर सा सर्वेंट क्वार्टर था, जिसकी सिर्फ एक खिड़की से मध्यम सी रोशनी नजर आ रही थी। मैंने थालूब को वहीं रुकने का इशारा किया और तेज तेज कदम उठाता हुआ सर्वेंट क्वार्टर की तरफ चल पड़ा। मैंने खिड़की से झांक कर देखा। एक हट्टा कट्टा दराज कामत आदमी बेड पर सो रहा था। मैंने सर्वेंट क्वार्टर के दरवाजे का बाहर से कुंडा लगा दिया और थालूब के पास वापस आ गया। बाएं तरफ पेंट हाउस था। बाहर से ही देखकर अंदाजा लगाया जा सकता था कि उस पर बेदरीक रकम खर्च की गई थी। मरकजी दरवाजे के सामने खूबसूरत बरामदा था, जिसकी छत पर गोल ट्यूबलाइट रोशन थी। 2-3 कमरों की खिड़कियों में भी रोशनी नजर आ रही थी। हमें अंदाजा नहीं था कि परेरे अकेला होगा या उसके साथ कोई मेहमान भी मौजूद होंगे, लेकिन थालूब ने परेरे के बारे में जो कुछ बताया था उससे मैं अंदाजा लगा सकता था कि वो अपनी अय्याशी में किसी को शरीक करना पसंद नहीं करता होगा। उसके साथ कोई हसीन औरत तो जरूर होगी, लेकिन किसी दूसरे आदमी की मौजूदगी का इम्कान नहीं था। लेकिन थालूब की तरह मैंने भी एहतियातन पिस्तौल हाथ में ले लिया था। बरामदे वाला दरवाजा लॉक नहीं था। यहाँ किसी की मदाखलत का अंदेशा नहीं था और शायद इसीलिए दरवाजे को लॉक करने की जरूरत नहीं समझी गई थी। हम दरवाजा खोलकर अंदर आ गए। एक कुशादा लॉबी थी, जिससे एक रास्ता लिफ्ट की तरफ जाता था और दूसरा मरकजी हॉल की तरफ। हॉल में अगरचे कोई बत्ती नहीं जल रही थी, लेकिन किसी और तरफ से वहां रोशनी पहुंच रही थी। हॉल में पहुंचकर हम एक लम्हे को रुके। मैंने थालूब को बाएं तरफ जाने का इशारा किया और खुद दाएं तरफ मुड़ गया। एक कमरे का दरवाजा आधे के करीब खुला था। अंदर बत्ती जल रही थी। मैंने झांक कर अंदर देखा और फिर एक झटके से पीछे हट गया। अंदर का मंजर देखकर मेरा दिमाग घूम गया था। सांस एकदम बेरब्त हो गया था। अपनी कैफियत पर काबू पाने के बाद मैं दरवाजे में झांकने लगा। कमरा काफी कुशादा था। फर्श पर दबीज कालीन बिछा था। फर्नीचर नाम की कोई चीज नहीं थी। मखमली कवर वाले 4-5 भारी कुशन इधर उधर पड़े थे। एक तरफ पोर्टेबल आइस बॉक्स और उसके करीब शराब की कई बोतलें रखी हुई थीं। 3-4 खाली बोतलें और ग्लास इधर उधर बिखरे हुए थे और कमरे के वस्त में कालीन पर सबसे ज्यादा खौफनाक मंजर ये था कि दरमियाने कद का एक भारी भरकम आदमी पड़ा हुआ था। उसकी तोंद गुब्बारे की तरह फूल पिचक रही थी। उसके साथ एक लड़की थी, बहुत खूबसूरत, जिसने अपना सर आदमी के कंधे पर रखा हुआ था। उन दोनों की आंखें बंद थीं, लेकिन लड़की के जिस्म पर उस आदमी के हाथ की उंगलियां मुतहरिक थीं। उसके होंठ भी हरकत कर रहे थे। वो कुछ कह रहा था, मगर आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। इसी दौरान में थालूब भी दबे कदमों चलता हुआ वहां पहुंच गया। मैंने अपने होंठों पर उंगली रख दी और अंदर की तरफ इशारा किया। थालूब ने अंदर झांका और फिर एक झटके से सीधा हो गया। उसके चेहरे पर शदीद नफरत के तासुरात उभर आए थे। मैंने पिस्तौल जेब में डालकर पिंडली पर बंधा हुआ खंजर निकाल लिया और इससे पहले कि मैं कुछ सोच सकता, सरदार थालूब ने दरवाजे पर जोरदार ठोकर मारी। दरवाजा धड़ की आवाज से पूरी तरह खुल गया। परेरे और वो लड़की हड़बड़ा कर उठ बैठे। हमें देखकर लड़की के मुंह से हल्की सी चीख निकल गई और वो बदहवास होकर कमरे के कोने में पड़े हुए अपने कपड़ों की तरफ लपकी, लेकिन वहां तक पहुंच नहीं सकी। थालूब के पैर की ठोकर खाकर वो चीखती हुई पीछे उलट गई थी। परेरे ने भी एक तरफ लोट लगा दी थी, लेकिन उसे मेरे पैर की ठोकर ने रोक दिया।
ठोकर उसके शाने पर लगी थी। वो बिलबिला उठा। मैंने उसे एक और ठोकर रसीद कर दी। वो पीछे की तरफ उलटकर दीवार से टकरा गया। कौन हो तुम? वो मेरी तरफ देखते हुए हकलाया, लेकिन फिर फौरन ही संभल गया। तुम यहाँ तक आ तो गए हो, लेकिन वापस नहीं जा सकोगे। जिस तरह हमें यहाँ आने से कोई नहीं रोक सका, इसी तरह वापस जाने से भी कोई नहीं रोक सकेगा। मैंने उसे एक और ठोकर मारते हुए कहा। वो एक बार फिर चीख उठा। उसने खूंखार नजरों से मेरी तरफ देखा और फिर थालोब को देखते ही उसका चेहरा धुआं हो गया। थालोब, तुम? मुझे नहीं मालूम था कि कैरन कबीले के सरदार ने डाकाजनी भी शुरू कर दी है। लेकिन शायद तुम्हें मालूम नहीं है कि मैं घर में ज्यादा रकम नहीं रखता, इसलिए तुम्हें बड़ी मायूसी होगी। थालोब ने आगे बढ़कर उसे 2-3 ठोकरें रसीद कर दी। तुम जैसे लोगों के पास हो भी क्या सकता है? मैं तुझे सिर्फ 2 मिनट दे रहा हूँ, कपड़े पहन लो, और तुम भी। आखिरी अल्फाज उसने लड़की की तरफ देखते हुए कहे थे, जो एक तरफ बैठी थर थर कांप रही थी। उसने झपट कर अपने कपड़े उठा लिए। परेरे के कपड़े मेरे करीब पड़े हुए थे, जो मैंने पैर से उसकी तरफ फेंक दिए। देखो परेरे, तुम मुझे जानते नहीं हो, पर मेरा नाम जरूर सुना होगा। मैं वो शख्स हूँ जो अपने दुश्मन को कभी माफ नहीं करता। तुमसे मेरी कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन होने में कोई देर भी नहीं लगेगी। मैं तुमसे सिर्फ एक बात पूछना चाहता हूँ। अगर तुम ठीक ठीक जवाब दे दो तो हम जिस तरह खामोशी से यहाँ आए थे, इसी तरह वापस भी चले जाएंगे। लेकिन अगर तुम अपनी किसी जिद पर कायम रहे तो मेरा ये खंजर बहुत दिनों से प्यासा है। मैं इसकी प्यास इस तरह बुझाऊंगा कि वक्फे वक्फे से तुम्हारे जिस्म की बोटियां काटकर फेंकता रहूंगा। और अच्छा बोल लेते हो। परेरे ने मेरी बात काटते हुए कहा। लेकिन तुम्हारा अब तक जिन लोगों से वास्ता पड़ा होगा ना, वो यकीनन बुज़दिल थे। मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो दुश्मन के सामने हथियार डाल देते हैं। तुम जैसे सैकड़ों मुजरिमों को सलाखों के पीछे बंद करा चुका हूँ। पुलिस से रिटायर होने का मतलब ये हरगिज नहीं कि मेरे हाथ पैरों को जंग लग गया है। तुम जैसे थर्ड रेट गुंडों की गर्दन तो मैं अब भी मरोड़ सकता हूँ। मैं उन लोगों की तरह बुज़दिल नहीं कि मेरे हाथ तुम्हारी गर्दन तक नहीं पहुंच सके। वो लोग वाकई बुज़दिल हैं। अगर बुज़दिल ना होते तो इस तरह छुपते ना फिरते। मैं तुमसे सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ कि वो लोग इस वक्त कहाँ छुपे हुए हैं। मुझे मालूम है, लेकिन मैं नहीं बताऊंगा। अगर तुम जैसे गुंडों से डरने वाला होता ना, तो पुलिस चीफ के ओहदे तक नहीं पहुंचता। मुझे मालूम है तुम पुलिस चीफ के ओहदे तक किस तरह पहुंचे थे, लेकिन अगर तुमने नहीं बताया कि दारा और उसके साथी कहाँ छुपे हुए हैं, तो मैं तुम्हें कुछ और ऊपर पहुंचा दूंगा। कोशिश करके देख लो। परेरे का लहजा तैश दिलाने वाला था। सरदार थालोब, आप हमारे बीच में नहीं आएंगे। मैंने अपना खंजर थालोब के हवाले करते हुए कहा। और फिर जैसे ही मैं आगे बढ़ा, परेरे हैरत अंगेज फुर्ती से अपनी जगह सोच ला। उसने मुझे फ्लाइंग किक लगाने की कोशिश की, लेकिन मैं भी गाफिल नहीं था। मैं ना सिर्फ तेजी से एक तरफ हट गया, बल्कि उसकी टांग पकड़कर हवा में ही जोरदार झटका दे दिया। वो मुंह के बल नीचे गिरा, लेकिन उसने उठने में भी देर नहीं लगाई। उसकी इस एक हरकत से मैं समझ गया था कि वो मार्शल आर्ट में भी महारत रखता है, और उसमें अब भी इतना दमखम है कि मुझ जैसे शख्स को चैलेंज कर सके। अभी वो संभलने की कोशिश कर ही रहा था कि मैंने लेफ्ट किक मारने के लिए पैर उठाया। परेरे ने बड़ी फुर्ती का मुजाहरा करते हुए हाथ से मेरी किक को रोका, और मैंने उससे भी ज्यादा फुर्ती से काम लेते हुए पूरी कुव्वत से राइट किक लगा दी। जरब उसके पहलू में गुर्दे की जगह पर लगी। वो बुरी तरह बिलबिला उठा, और फिर मैंने स्पिन किक लगाई। मेरा पैर वजनी हथौड़े की तरह उसके मुंह पे लगा। उसके हलक से निकलने वाली चीख बड़ी खौफनाक थी। वो जैसे ही सीधा हुआ, मेरी राउंड हाउस किक उसकी गर्दन पे लगी। वो लड़खड़ा कर गिरा। मुए थाई की राउंड हाउस किक मार्शल आर्ट्स के तमाम स्टाइल्स में सबसे ज्यादा खतरनाक होती है। पूरी कुव्वत से लगे तो हरीफ की हड्डी टूट जाती है, लेकिन मैंने ज्यादा ताकत इस्तेमाल नहीं की थी। ये किक पूरी कुव्वत से लगती तो उसकी गर्दन की हड्डी टूट सकती थी। परेरे कालीन पर पड़ा चीख रहा था। शायद वो सोच रहा था कि उसने मुझे ललकार कर गलती की थी। वो यकीनन बहुत अच्छा मार्शल आर्टिस्ट रहा होगा, लेकिन शराब और औरत ने उसे अंदर से खोखला कर दिया था। मैंने थालोब के हाथ से अपना खंजर लिया और उसकी नोक परेरे के पेट पर रखते हुए कहा, तुम्हें पता चल गया है कि तुम कितने पानी में हो, इसलिए जिद पर कायम रहना तुम्हारे लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। बेहतर है कि दारा और उसके साथियों के बारे में बता दो। मैं उनके बारे में कुछ नहीं जानता। आज सुबह तक तो वो तुम्हारे कॉटेज में थे। यकीनन इस वक्त भी वो तुम्हारे किसी कॉटेज में छुपे होंगे। बेहतर है कि उनका पता बता दो। नहीं। मैंने उसके चेहरे की तरफ देखा और खंजर की नोक से उसके पेट पर तकरीबन 2 इंच लंबा जख्म लगा दिया। वो ज़िबा होते हुए बकरे की तरह बिलबिलाने लगा। जख्म से बहने वाला खून उसके पेट और नीचे कालीन को तर करने लगा। तुम भूल रहे हो कि इस वक्त हम 6 मंजिला इमारत की छत पर हैं। अगर तुम लाउड स्पीकर लगाकर भी चीख लो ना, तब भी तुम्हारी चीखें कहीं नहीं सुनी जाएंगी। मैं तुम्हारे जिस्म पर चढ़ के लगाता रहूंगा, और उस वक्त तक लगाता रहूंगा जब तक तुम जुबान नहीं खोलोगे। नहीं, चाहे तो तुम मुझे मार डालो। कल, सिर्फ कल का दिन, उसके बाद तुम भी जिंदा नहीं रहोगे। जनरल खोराट के आदमी तुम्हें और वहशी कबीले के सरदार को कल शाम से पहले पहले जहन्नुम में पहुंचा देंगे।
میں نے اس کے پیٹ پر ایک اور چرکا لگا دیا. وہ قالین پر گر کر تڑپنے لگا. میں نے گردن گھما کر اس لڑکی کی طرف دیکھا. وہ دیوار کے ساتھ لگی کھڑی تھر تھر کانپ رہی تھی. تھالوب بھی خاموش کھڑا میری طرف دیکھ رہا تھا. دیکھو پریرے، تم نے زندگی بھر بے ایمانی کر کے دولت جمع کی ہے. اگر ابھی میرے ہاتھوں مارے گا تو کیا فائدہ اس دولت کا؟ تمہاری صحت بتا رہی ہے کہ اگر کوئی سنگین حادثہ پیش نہ آئے تو مزید کئی سال تک تم زندہ رہ سکتے ہو، یعنی کئی سال تک عیاشی کر سکتے ہو. بہتر ہے کہ اس وقت مرنے کو ترجیح مت دو اور اپنے مستقبل کے بارے میں سوچو. اگر تم دارا وغیرہ کے بارے میں بتا دو تو نہیں بتاؤں گا. تم مجھے مار نہیں سکتے کیونکہ ان کے بارے میں صرف اور صرف میں جانتا ہوں کہ وہ لوگ کہاں ہیں. میں تمہیں ماروں گا نہیں، زندہ رکھوں گا، مگر اس طرح کہ تم صرف مرنے کی دعا مانگو گے اور تمہیں موت نہیں آئے گی. میں نے یہ کہتے ہوئے اس مرتبہ اس کے بازو پر چرکا لگا دیا. وہ ایک بار پھر بلبلا اٹھا. پریرے کو چھوڑ کر الگ ہٹ جاؤ ماسٹر. دروازے کی طرف سے نسوانی آواز سن کر میں اچھل پڑا. وہ آواز بلی کی غراہٹ جیسی تھی. میں نے تیزی سے مڑ کر اس کی طرف دیکھا اور اس کے ساتھ ہی میرے منہ سے گہرا سانس نکل گیا. وہ ایک دراز قامت خوبصورت لڑکی تھی، منی اسکرٹ اور بلاؤز پہنے ہوئے، بال بکھرے ہوئے اور میک اپ بگڑا ہوا تھا. اس کے ہاتھ میں 3.8 کا وزنی ریوالور تھا جس سے اس نے مجھے اور سردار تھالوب کو زد پر لے رکھا تھا. قالین پر پڑے ہوئے پریرے نے زخمی ہونے کے باوجود زوردار قہقہہ لگایا اور بڑی پھرتی سے میرے ہاتھ سے خنجر چھین لیا. اس کے ساتھ ہی اس نے مجھ پر حملہ بھی کر دیا. اگر میں تیزی سے ایک طرف نہ ہٹ جاتا تو خنجر میرے سینے میں پیوست ہو چکا ہوتا. پستول پھینک دو سردار تھالوب. لڑکی نے ریوالور سے اشارہ کیا. تھالوب نے میری طرف دیکھا. میں نے آنکھ کا گوشہ دبا دیا. تھالوب نے پستول پھینک دیا. میں نے تم لوگوں کو برآمدے میں دیکھ لیا تھا اور اسی وقت سے مجھے گڑبڑ کا احساس ہو گیا تھا. میں نے شراب ضرور پی تھی لیکن حواس نہیں کھوئے تھے. کسی گڑبڑ کا احساس ہوتے میں یہاں سے نکل کر دوسرے کمرے کے باتھ روم میں گھس گئی تھی. اور سردار تھالوب، جب تم اس کمرے میں آئے تو میں نے باتھ روم کے دروازے کی جھری سے تمہیں دیکھ لیا تھا. تمہارے کمرے سے نکلنے کے بعد میں کافی دیر وہاں کھڑی رہی. میرا خیال تھا کہ میں خاموشی سے یہاں سے نکل جاؤں گی اور نیچے جا کر چوکیدار کو بتا دوں گی، وہ پولیس کو اطلاع دے دے گا. لیکن پھر بیڈ پر تکیے کے نیچے رکھا ہوا یہ ریوالور دیکھ کر میں نے بھاگنے کا خیال ترک کر دیا. پریرے اور مایا کو کسی کے رحم و کرم پر چھوڑ کر بھاگ جانا بزدلی ہوتی ہے، اسی لیے میں نے ان کی مدد کا فیصلہ کر لیا. اور مجھے افسوس ہے مسٹر پریرے، مجھے کچھ دیر ہو گئی اور تمہیں یہ زخم کھانے پڑے. میں ان زخموں سے ٹپکنے والے خون کے ایک ایک قطرے کا حساب لوں گا اس حرامی سے. پریرے نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا. تم واقعی بہادر ہو بیبی. میں نے لڑکی کی طرف دیکھتے ہوئے پرسکون لہجے میں کہا. پر یہ ریوالور پھینک دو. میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا. تم زندہ بچو گے تو مجھے کچھ کہو گے نا؟ مسٹر پریرے، 3 دن پہلے جب میں دارا کے پاس تھی تو اس نے بتایا تھا کہ یہ بڑا خطرناک آدمی ہے. اس نے بینکاک میں پیڈرو کے گروہ کو نچا رکھا تھا. پیڈرو کا بھائی سامی اور ٹائیگر اسی کے ہاتھوں مارے گئے تھے. یہ بہت شفاق آدمی ہے. اس کی موت بھی ایسی ہونی چاہیے کہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کر جان دے. اور یہ تھالوب، یہ یہاں قتل و غارت میں اس کا پورا ساتھ دے رہا ہے. سینٹ فونگ کے کئی آدمی اس کے ہاتھوں مارے جا چکے ہیں. اگر تھالوب اس کا ساتھ نہ دیتا تو یہ حرامی کچھ نہیں کر سکتا تھا، مارا جاتا کسی کے ہاتھوں. تھالوب کی سرداری اب ختم ہو چکی. اس کی زندگی کے آخری لمحات آن پہنچے. مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ سردار تھالوب. اس نے آخری الفاظ کہتے ہوئے تھالوب کی طرف دیکھا. اس نے ریوالور کو دونوں ہاتھوں میں تھام رکھا تھا. اس کے سیدھے ہاتھ کی انگلی ٹریگر پر تھی. پریرے اگرچہ زخمی تھا لیکن وہ خنجر والا ہاتھ آگے کو نکالے میری طرف بڑھ رہا تھا. میں کنکھیوں سے کبھی پریرے کی طرف اور کبھی لڑکی کی طرف دیکھ رہا تھا. ٹریگر پر اس کی انگلی کا دباؤ بڑھ رہا تھا. اور پھر دوسرے ہی لمحے میں نے بڑی پھرتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی ہپ پاکٹ سے پستول نکال کر فائر کر دیا. بیک وقت 2 فائر ہوئے تھے. میرے پستول سے نکلنے والی گولی اس لڑکی کے سینے میں لگی جو تھالوب پر گولی چلانے والی تھی. اس کے منہ سے بھیانک چیخ نکلی. وہ لڑکھڑائی اور اس کے ساتھ ہی اس کی انگلی سے ٹریگر دب گیا. ریوالور سے نکلی ہوئی گولی سردار تھالوب سے چند فٹ دور کھڑی ہوئی دوسری لڑکی کے سر میں لگی اور وہ بھی چیختی ہوئی وہیں پہ ڈھیر ہو گئی. پریرے اپنی جگہ بے حس و حرکت کھڑا رہ گیا. خوف و دہشت سے اس کا چہرہ دھواں ہو رہا تھا. وہ پھٹی پھٹی نظروں سے دونوں لڑکیوں کی طرف دیکھتا رہا. میرا خیال تھا کہ وہ بے قابو ہو کر مجھ پر حملہ کر دے گا، پر میرا یہ اندازہ غلط نکلا. دوسرے ہی لمحے پریرے نے دروازے کی طرف چھلانگ لگا دی. میں بھی اس کے پیچھے ہی لپکا. پریرے باہر نکل گیا تھا اور زینے کے دروازے کی طرف دوڑ رہا تھا. اس وقت میرے ذہن میں ایک ہی خیال ابھرا. اگر وہ زینے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا تو ہمارے لیے مشکلات پیدا ہو جائیں گی. یہی سوچتے ہوئے میں نے فائر کر دیا. گولی پریرے کے پیروں کے قریب لگی. وہ مڑ کر چھت کے دوسرے سرے پر واقع سرونٹ کوارٹرز کی طرف دوڑنے لگا. ساتھ ہی وہ چیخ بھی رہا تھا. میں نے اس کے پیروں میں ایک اور فائر جھونک دیا. وہ لڑکھڑا کر گھاس پر گرا. میں اس کے قریب پہنچ کر رک گیا. سرونٹ کوارٹر کا دروازہ اندر سے دھڑ دھڑانے کی آواز سنائی دے رہی تھی. پریرے کا ملازم فائرنگ اور اس کے چیخنے کی آوازوں سے جاگ گیا تھا اور چیختے ہوئے زور زور سے دروازہ بجا رہا تھا.
اگر گلی میں کسی مکان کا دروازہ اس طرح دھڑدھڑایا جاتا تو پورا محلہ جاگ چکا ہوتا، لیکن 6 منزلہ عمارت کی چھت پر ہونے والا یہ شور کون سن سکتا تھا بھلا؟ رات کا آخری پہر چل رہا تھا، لوگ سو رہے تھے۔ اگر کسی نے فائرنگ کی آواز سنی بھی ہوگی تو اس کے لیے یہ اندازہ لگانا مشکل ہوگا کہ آواز کس طرف سے آئی تھی۔ پریرے واقعی بہت سخت جان تھا اور اس میں شبہ نہیں کہ وہ بہادر بھی تھا۔ زخمی ہونے کے باوجود وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ خنجر اب بھی اس کے ہاتھ میں تھا اور میرے ہاتھ میں پستول ہونے کے باوجود اس نے مجھ پر حملہ کر دیا۔ میں اگر چاہتا تو پستول کی گولی اس کے سینے میں اتار سکتا تھا، لیکن میں اسے اس وقت تک نہیں مارنا چاہتا تھا جب تک اس سے دارہ وغیرہ کا ٹھکانہ معلوم نہ کر لیتا۔ میں نے بائیں ہاتھ سے اس کے خنجر والی کلائی پکڑ لی، پستول اپنی ہپ پاکٹ میں ٹھونسا اور سیدھے ہاتھ سے اس کی بغل میں گھونسا رسید کر دیا۔ وہ چیختا ہوا تقریباً 1 فٹ اوپر اچھلا تھا۔ میں نے دوسرا گھونسا اس کے کندھے کے قریب بازو کے جوڑ پر مارا۔ وہ بلبلا اٹھا، خنجر اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ اس کی کلائی اب بھی میرے بائیں ہاتھ کی گرفت میں تھی۔ میں نے دوسرا ہاتھ بھی کلائی پر جما دیا اور اس کے بازو کو مروڑتے ہوئے زوردار جھٹکا دیا۔ وہ الٹ کر پشت کے بل گرا۔ چند فٹ دور لان میں جلنے والی ٹیوب لائٹ کی روشنی میں اس کے چہرے پر خوف کے تاثرات صاف نظر آ رہے تھے۔ 2 لڑکیوں کی موت نے اسے خوفزدہ کر دیا تھا اور شاید وہ سمجھ گیا تھا کہ میں اسے بھی زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اب بھی زبان کھولو گے یا نہیں؟ میں نے غراتے ہوئے کہا۔ وہ چند لمحے میری طرف دیکھتا رہا، پھر اچانک ہی اٹھ کر ایک طرف بھاگ کھڑا ہوا۔ میں نے بھی اس کے پیچھے دوڑ لگا دی۔ وہ چھت کے کنارے کی تقریباً 1.5 فٹ اونچی منڈیر کے ساتھ ساتھ دوڑ رہا تھا۔ مجھ سے 2-3 گز آگے تھا وہ۔ میں نے اسے روکنے کے لیے گھاس پر سلپ لگا کر اپنی ایک ٹانگ آگے کر دی۔ اس کا ایک پیر میری ٹانگ میں الجھا۔ وہ لڑکھڑایا، سنبھلنے کی کوشش کی پر کامیاب نہ ہو سکا اور لڑکھڑاتا ہوا منڈیر کی دوسری طرف جا گرا۔ مجھے سینے میں اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوا۔ پریرے کی چیخ نے میرے حواسوں پر بجلی سی گرا دی تھی۔ میں ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور تیزی سے منڈیر کی طرف لپکا۔ پریرے گرا نہیں تھا، اتفاق سے اس کے دونوں ہاتھ منڈیر پر جم گئے تھے۔ وہ باہر کی طرف لٹکا ہوا تھا۔ میں نے منڈیر کے قریب جھک کر باہر کی طرف دیکھا اور ایک بار پھر مجھے سینے میں سانس رکتا محسوس ہونے لگا۔ تقریباً 150 فٹ نیچے سڑک پر کھڑی ہوئی وہ 3 کاریں کھلونوں کی طرح لگ رہی تھیں۔ کھمبوں پر جلنے والے بلبوں کی روشنی بھی مدھم سی نظر آ رہی تھی۔ میں نے تیزی سے منڈیر کے قریب بیٹھ کر پریرے کے دونوں بازو پکڑ لیے۔ اب اس کی آنکھوں میں موت کے سائے رقص کرتے نظر آ رہے تھے۔ جب میں اس کے جسم پر خنجر کی نوک سے چرکے لگا رہا تھا تو اسے یقین تھا کہ میں اسے جان سے نہیں ماروں گا، لیکن اب اسے اپنی موت یقینی نظر آ رہی تھی۔ مجھے بچا لو، خدا کے لیے مجھے بچا لو۔ بدھ کے پیروکار تو کسی خدا کو نہیں مانتے، تمہیں خدا کیسے یاد آ گیا؟ میں بدھ کا پیروکار نہیں ہوں، میں کرائسٹ کا ماننے والا ہوں اور خدا پر یقین رکھتا ہوں۔ تم مسلمانوں، تم بھی خدا کو مانتے ہو، مجھے بچا لو، میں اپنی ساری دولت تمہیں دینے کو تیار ہوں، خدا کے لیے مجھے بچا لو۔ حیرت ہے، جو دولت جمع کرنے کے لیے تم نے اپنا ضمیر اور ایمان تک بیچ ڈالا، لوگوں پر ظلم کیے، کئی بے گناہوں کو موت کے گھاٹ بھی اتار دیا، مزید دولت حاصل کرنے کے لیے وطن فروشوں کا ساتھ بھی دے رہے ہو، اس دولت سے تم اتنی آسانی سے دستبردار کیسے ہو رہے ہو؟ جان سے زیادہ قیمتی کوئی چیز نہیں، مجھے بچا لو، میں اپنی ساری دولت تمہیں دے دوں گا اور تم جو کہو گے میں وہ کروں گا۔ اس کا لہجہ رونے والا ہو گیا تھا۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، صرف اتنا بتا دو کہ دارا اور اس کے ساتھی کہاں ہیں۔ بتا دوں گا، پہلے مجھے اوپر اٹھاؤ پلیز۔ نہیں، پہلے دارا کا ٹھکانہ بتاؤ۔ وہ تھانگ سنگ میں ہے، مائے کھا ریور کے کنارے پر، کاٹیج نمبر 29۔ وہ میرا ہی کاٹیج ہے۔ دیکھو میں نے تمہیں بتا دیا، اب اوپر اٹھاؤ مجھے۔ اور آنگ سانگ کہاں ہے؟ وہ بھی ان کے ساتھ ہے۔ اب مجھے اوپر اٹھاؤ نا۔ میرے ہاتھوں میں پسینہ آ رہا ہے، تمہارے بازو پھسل رہے ہیں، میری گرفت کمزور پڑ رہی ہے۔ سوری مسٹر پریرے، میں تمہیں اوپر نہیں کھینچ سکتا۔ میں نے یہ کہتے ہوئے اس کی دونوں کلائیاں چھوڑ دی۔ پریرے کی آخری چیخ بڑی خوفناک تھی جو دیر تک خاموش فضا میں گونجتی رہی، اور پھر بھت کی ہلکی سی آواز سنائی دی۔ یہ آواز ایسی ہی تھی جیسے کسی گہرے کنویں میں پتھر پھینکا گیا ہو۔ ایسے آدمی کا مر جانا ہی بہتر تھا۔ میں نے یہ دیکھنے کی کوشش بھی نہیں کی کہ اتنی بلندی سے گرنے کے بعد اس کے جسم کے کتنے ٹکڑے ہوئے تھے۔ میں چند سیکنڈ منڈیر کے قریب بیٹھا رہا اور پھر سیدھا ہو کر اٹھ گیا۔ تھالوب چند فٹ کے فاصلے پر کھڑا عجیب سی نظروں سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں اس کی طرف دیکھ کر مسکرا دیا۔ میں نے اپنا خنجر اٹھا کر گھاس سے رگڑ کر صاف کیا اور اسے پتلون کے نیچے پنڈلی کے ہولسٹر میں اڑس لیا۔ سرونٹ کوارٹر کا دروازہ اب بھی دھڑدھڑایا جا رہا تھا۔ ہم دونوں نے بیک وقت مڑ کر دیکھا اور پینٹ ہاؤس میں آ گئے۔ میرا خیر ہے، تلاشی لینے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں جو معلوم کرنا تھا پتہ چل گیا ہے، اس لیے اب نکلنا چاہیے، میں نے کہا اور جھانک کر اس کمرے میں دیکھنے لگا جہاں دونوں لڑکیوں کی لاشیں پڑی ہوئی تھیں۔ ہم دونوں لفٹ کے قریب آ گئے۔ دائیں طرف پینل پر 3-4 پش بٹن لگے ہوئے تھے۔ سب سے اوپر لاک میں چابی لگی ہوئی تھی۔ سردار تھالوب نے چابی گھما دی، لاک کھلتے ہی پاور بھی آن ہو گئی اور دروازہ بھی کھل گیا۔ ہم دونوں اندر آ گئے اور تھالوب نے گراؤنڈ فلور کا بٹن دبا دیا۔ لفٹ خاصی تیز رفتار تھی، نیچے پہنچنے میں چند سیکنڈ سے زیادہ نہیں لگے۔
लिफ्ट से बाहर निकलते ही मेरी नजर लॉबी में चौकीदार वाले कमरे की तरफ उठ गई। दरवाजा चंद इंच के करीब खुला हुआ था और अंदर से उठा पटक की आवाजें भी सुनाई दे रही थी। मैंने तेजी से झुककर खंजर निकाला और कमरे की तरफ दौड़ पड़ा। पैर की ठोकर से दरवाजा पूरी तरह खोल दिया और अंदर का मंजर देखकर मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया। जानकी बेड पर पड़ी थी और हट्टा कट्टा गेंडानुमा चौकीदार उसके सीने पर सवार था। उसने दोनों हाथों से जानकी का गला दबोच रखा था। जानकी के दोनों हाथ उसकी कलाइयों पर थे। वो अपना गला छुड़ाने की कोशिश कर रही थी और उसके साथ ही वो टांगे भी बुरी तरह पटक रही थी। मैंने तेजी से आगे बढ़कर बाएं हाथ का पंच चौकीदार की खोपड़ी पर रसीद किया, लेकिन उस पर उस ज़रब का कोई असर नहीं हुआ। उसने मुड़कर मेरी तरफ देखा जरूर, लेकिन जानकी के गले पर उसके हाथ कमजोर नहीं पड़े थे, बल्कि वो गला घोटने के लिए और ज्यादा ताकत इस्तेमाल करने लगा। उसके चेहरे पर जुनून के से तासुरात थे। अगर मैं चाहता तो निहायत आसानी से उसकी पुश्त में खंजर उतार सकता था, लेकिन मैं उसे मारना नहीं चाहता था। वो बेगुनाह था और मैंने आज तक किसी बेगुनाह के खून से हाथ नहीं रंगे थे, लेकिन उस वक्त जानकी को छुड़ाना भी जरूरी था। मैंने खंजर बाएं हाथ में पकड़ लिया और दाएं हाथ से एक जोरदार चौक चौकीदार के कंधे पर रसीद कर दिया। ये वार कारगर साबित हुआ। वो बिलबिलाकर पीछे उलट गया। मैंने एक जोरदार घूंसा उसकी कनपट्टी पर रसीद किया। उसके मुंह से एक बार फिर चीख निकली और बिस्तर से लुढ़ककर फर्श पर जा गिरा और उसके साथ ही वो बेहिस्सो हरकत हो गया। कनपट्टी पर लगने वाले घूंसे ने उसे अंटागफील कर दिया था। जानकी बेड पर पड़ी अपना गला सहला रही थी। उसका ब्लाउज बिल्कुल फट गया था। सीने, गर्दन और कंधों पर बेशुमार खराशें थी जिनसे खून रिस रहा था। मैंने उसे सहारा देकर उठा लिया। बाहर निकलते हुए जानकी ने दरवाजे के करीब छोटी मेज पर पड़ा हुआ चाबियों का गुच्छा उठा लिया। थालोब बाहर खड़ा था। उसने कमरे में ना आकर अक्लमंदी का सबूत दिया था। चौकीदार उसे एक नजर में पहचान लेता और बाद में उसके लिए मुश्किलात पैदा हो सकती थी। जानकी ने गेट का ताला खोला। हम तीनों बाहर आ गए और गेट खुला छोड़कर बिल्डिंग से कुछ आगे सड़क की दूसरी तरफ खड़ी जीप की तरफ दौड़े। वांगडन ने हमें देख लिया था। हमारे करीब पहुंचने से पहले ही उसने इंजन स्टार्ट कर दिया और हमारे बैठते ही जीप हरकत में आ गई। जब हम कॉटेज के गेट में दाखिल हुए तो 5:30 बज रहे थे और दिन का हल्का सा उजाला फैलने लगा था। कबायली मुहाफिज कॉटेज के चारों तरफ मौजूद थे। बरामदे वाला दरवाजा अंदर से लॉक नहीं था। अंदर दाखिल होते ही जानकी अपने कमरे की तरफ दौड़ गई। लूमा कालीन पर पड़ा सो रहा था। हमारी आवाजें सुनकर वो अंदर आ गया। सरदार थालोब अपने कमरे में चला गया। वांग सोफे पर गिर गया। उसे भी बुरी तरह नींद आ रही थी। मैं अपने कमरे में आ गया। मैंने कुर्सी की पुश्त पर पड़े हुए दूसरे कपड़े उठाए और बाथरूम में घुस गया। नहाने से बड़ा सुकून मिला था। मैं कपड़े बदलकर बाहर निकला तो जानकी को कमरे में खड़े देखकर चौंक गया। उसने एक हाथ में जीन्स और सफेद टी शर्ट उठा रखी थी। कमरे का दरवाजा बंद था। तुम यहाँ क्या कर रही हो? मेरे कमरे में रंगोली और सोनिया सो रही हैं। बेड पर किसी तीसरे के लिए गुंजाइश नहीं है, इसलिए मैं यहाँ आ गई हूँ। ये कहते हुए उसने पैंट और टी शर्ट कुर्सी की पुश्त पर रख दी और बाथरूम में घुस गई। मुझे अपनी खैरियत खतरे में नजर आने लगी। मैंने आहिस्तगी से दरवाजा खोला और कमरे से बाहर आ गया और फिर उसी आहिस्तगी से दरवाजा बंद करके हॉल में आ गया। लूमा और वांगडन सो चुके थे। मैं दूसरे सोफे पर लेट गया। बाहर दिन तुलू हो चुका था। खिड़कियों से रोशनी झलक रही थी। मैं कुछ देर तक गुजरी रात के वाकयात के बारे में सोचता रहा और फिर मेरी आंखें बंद होने लगी। जब मैं बेदार हुआ तो दोपहर हो रही थी। 12:30 बज रहे थे। रंगोली और सोनिया सामने वाले सोफे पर बैठी बातें कर रही थी। जानकी गालिबन कमरे में सो रही थी। वांगडन नजर नहीं आया था और मेरा ख्याल था कि सरदार थालोब भी अपने कमरे में ही सो रहा होगा। मैं अंगड़ाई लेता हुआ उठकर बैठ गया। सोनिया और रंगोली ने मेरी तरफ देखा और फिर आपस में खुसर फुसर करने लगी। क्या बात है? ये क्या गपशप हो रही है? मैंने बारी बारी उन दोनों की तरफ देखते हुए कहा, तुम्हारे लिए सरदार थालोब का पैगाम है कि जब तक वो फोन पर कोई इत्तला ना दे तुम इस कॉटेज से बाहर नहीं निकलोगे। रंगोली ने कहा, क्या मतलब? थालोब कहाँ है? सरदार थालोब और वांगडन सुबह 7 बजे चियांग राय चले गए हैं। रंगोली ने बताया। क्या? मुझे बगैर बताए? कोई खास बात है क्या? गुज़िश्ता रात चियांग राय से चंद किलोमीटर पहले महाराज और रत्ना कोसन की गाड़ी पर हमला हुआ था। महाराज और रत्ना कोसन जख्मी हुए, जबकि थालोब के 3 कबायली मुहाफिज मारे गए हैं और 4 जख्मी हैं। ओह, वो लोग कहाँ हैं? चियांग राय में? मुझे अपना सांस सीने में रुकता महसूस होने लगा। महाराज और रत्ना की हालत तशवीशनाक नहीं थी। उन्हें वरम पट्टी करके फारिग कर दिया गया था और वो रात के पिछले पहर जहाज पर बैंकॉक चले गए थे। जख्मी कबायली मुहाफिज चियांग राय के अस्पताल में है। लाशें भी वहीं पर है। ये इत्तला कब मिली? सुबह 6:30 बजे। तुम उस वक्त सो चुके थे, इसलिए सरदार ने तुम्हें जगाना मुनासिब नहीं समझा। रंगोली ने कहा, हमलावर कौन थे? कुछ पता चला? फोन पर ज्यादा तफसील नहीं बताई गई। वैसे हमलावरों के भी 2 आदमी मारे गए हैं। सरदार का फोन आएगा तो तफसील मालूम हो जाएगी। इसी दौरान में लूमा ने चाय का कप मेरे सामने रख दिया।
میں ایک چائے کی چسکیاں لیتے ہوئے سوچ رہا تھا کہ تالوب نے گزشتہ رات مہاراج اور رتنا کوسن کے ساتھ محافظوں کی 2 گاڑیاں بھیج کر عقل مندی کا ثبوت دیا تھا. اسے بھی میری طرح کسی ایسی کارروائی کا شبہ ہوگا. اگر محافظ نہ ہوتے تو ان میں سے کسی کا بھی بچنا مشکل ہو جاتا. مجھے مہاراج کی فکر تھی. ان کی عمر 70 سے اوپر تھی. اس عمر میں زخمی ہو جانا خطرناک ثابت ہو سکتا تھا. میں چائے کا کپ اٹھا کر ٹیلی فون کے قریب آیا اور ریسیور اٹھا کر بینکاک کا نمبر ڈائل کرنے لگا. کال پک ہونے میں زیادہ دیر نہیں لگی. کال وارڈ ٹریمنٹ کے محتمم بھکشو تھوتھانگ نے ریسیو کی تھی. مہاراج بالکل خیریت سے ہیں. ان کی پنڈلی میں گولی لگی تھی. ابتدائی طبی امداد تو چیانگ رائے میں ہی دے دی گئی تھی. یہاں انہیں اسپتال میں داخل کر دیا گیا ہے. پر تشویش کی کوئی بات نہیں ہے. تم پریشان مت ہونا. اچھا ہے اس بہانے مہاراج 2-3 دن آرام کر لیں گے. یہ بندہ تو ورنہ آرام سے بیٹھتا ہی نہیں, ادھر سے ادھر بھاگا پھرتا ہے. اس نے میرے پوچھنے پر تفصیل سے بتایا. اور رتنا کوسن کیسے ہیں؟ ان کے بازو میں گولی لگی تھی, لیکن تشویش کی کوئی بات نہیں ہے. انہیں اسپتال میں تازہ ڈریسنگ کر کے فارغ کر دیا گیا تھا. تم اپنا نمبر دے دو, میں کسی وقت مہاراج سے فون کروا دوں گا. مجھے معلوم ہے تم بہت بے چین ہو رہو گے, لیکن پریشان مت ہو, سب ٹھیک ہے. سیاسی صورتحال کیسی ہے؟ میں زیادہ کچھ نہیں بتا سکتا, لیکن صورتحال کنٹرول میں ہے. میں نے یہاں کا نمبر دے کر فون بند کر دیا. ابھی ریسیور رکھا ہی تھا کہ گھنٹی پھر بج اٹھی. میں نے ریسیور اٹھایا. وہ چیانگ رائے سے سردار تھالوب کی کال تھی. کیا معاملہ تھا سردار؟ اب کیا صورتحال ہے؟ اب صورتحال قابو میں ہے, مگر ہمارا اچھا خاصا نقصان ہو چکا ہے. میرے 3 بندے ہلاک ہو چکے ہیں, 4 زخمی ہیں, جن میں سے ایک کی حالت تشویشناک ہے. مگر مقام شکر ہے کہ مہاراج اور رتنا کوسن وغیرہ کو زیادہ نقصان نہیں پہنچا. مہاراج اور رتنا کوسن کو گولیاں لگی تھیں, مگر زیادہ تشویشناک بات نہیں ہے. میری بینکاک میں وارڈ ٹریمنٹ کے محتمم سے بات ہوئی تھی. وہ دونوں اگرچہ بالکل خیریت سے ہیں, مگر وہاں کی سیاسی صورتحال کا کچھ پتہ نہیں چل سکا. یہاں کی صورتحال کیا ہے؟ حملہ ور کون تھے, کچھ پتہ چلا؟ حملہ وروں کے بھی 2 آدمی مارے گئے ہیں وجدان. اگرچہ کچھ گرفتاریاں ہوئی ہیں, مگر بات ابھی تک واضح نہیں ہو سکی. لیکن ایک بات طے ہے کہ سازشی ٹولے کو کسی طرح رتنا کوسن کی آمد کا پتہ چل گیا تھا. انہیں یہ بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ ایک کیمائی گرفت میں آ گئی ہے اور اسے بینکاک لے جایا جا رہا ہے. لیکن یہ حملہ براہ راست شہنشاہ پر وار سمجھا جائے گا. رتنا کوسن شہنشاہ کا کزن ہے اور حکومت میں نہایت اہم ذمہ داریاں نبھا رہا ہے. حکومت کی مشینری پوری طرح حرکت میں آ گئی ہے. ادھر بینکاک میں سیاسی حلقوں میں زبردست کھلبلی مچی ہوئی ہے. تمہیں یاد ہوگا کہ کل رات رتنا کوسن نے ہمارے کاٹیج سے بینکاک میں کئی لوگوں کو فون کیے تھے. بینکاک میں رات 3 بجے کے بعد سے گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا, جو ہنوز جاری ہے. کچھ بڑی مچھلیاں پکڑی بھی گئی ہیں اور کچھ لوگ روپوش ہو گئے ہیں. سازش کو پوری طرح ناکام بنا دیا گیا ہے اور صورتحال مکمل طور پر حکومت کے کنٹرول میں ہے. تمہیں سب کچھ کیسے پتا چلا سردار؟ میرا ایک کزن پارلیمنٹ کا ممبر ہے. تھوڑی دیر پہلے بینکاک میں فون پر میری اس سے بات ہوئی تھی. یہ ساری تفصیلات اسی نے مجھے بتائی ہیں. میرے لیے کیا ہدایت ہے؟ تم اس سارے سیٹ اپ کے مرکزی کردار ہو. سب لوگ جان چکے ہیں کہ شہنشاہ کے خلاف اس سازش کو ناکام بنانے میں تم نے اہم ترین کردار ادا کیا ہے. اس سارے ہنگامے میں سب سے زیادہ نقصان جنرل کھوراٹ کو اٹھانا پڑا ہے, جانی اور مالی بھی. زخمی سانپ زیادہ خطرناک ہوتا ہے. رات کو پررے بھی وارننگ دے چکا تھا کہ تمہیں 24 گھنٹوں کے اندر اندر ختم کر دیا جائے گا, اس لیے تمہیں بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے. صبح یہاں آنے سے پہلے میں نے کچھ اور آدمی کاٹیج کے اطراف میں دور دور تک پھیلا دیے تھے. ویسے میں خود بھی شام سے پہلے پہنچ جاؤں گا, اس کے بعد ہی کوئی پروگرام بنائیں گے. ٹھیک ہے, میں تمہارا انتظار کروں گا, میں نے کہا اور چند رسمی جملوں کے بعد فون بند کر دیا. میں رنگولی اور سونیا کو صورتحال سے آگاہ کرنے لگا. اسی دوران میں جانکی بھی آ گئی. اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں, شاید نیند پوری نہیں ہوئی تھی. تقریباً آدھے گھنٹے بعد میں نے اور جانکی نے اکٹھے ہی بیٹھ کر ناشتہ کیا. ہمارے پاس کوئی کام نہیں تھا سوائے باتوں کے. میں کاٹیج سے نکل کر باہر آ گیا. آسمان پر پھر بادل چھائے ہوئے تھے. ہوا میں قدرے خنکی تھی جو بڑی بھلی لگ رہی تھی. میں لان میں کرسی پر بیٹھا پہاڑوں کی طرف دیکھتا رہا. اسی دوران میں جانکی اور سونیا بھی وہاں آ گئی. میں سونیا کے چہرے کو غور سے دیکھ رہا تھا. اس کی آنکھوں میں اداسی بہت واضح دکھائی دے رہی تھی. اس سارے ہنگامے میں اور سین فونگ کے قتل کے بعد بھی کہیں سونیا کا نام نہیں آیا تھا. وہ اگر چاہتی تو اطمینان سے اپنے گھر میں رہ سکتی تھی, لیکن اس نے اپنے گھر جانے کی بجائے ہمارے ساتھ رہنے کو ترجیح دی تھی. بلکہ ایک موقع پر تو اس نے واشگاف لفظوں میں کہہ دیا تھا, مجھے اپنے گھر سے یا اس کی کسی چیز سے کوئی دلچسپی نہیں. اب تو میں نے اپنا جینا مرنا تم لوگوں کے ساتھ طے کر لیا ہے. یہ بات بھی اب میری سمجھ میں آ گئی ہے کہ اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں, اصل مزہ تو دوسروں کے لیے جینے میں ہے. تم لوگ بھی تو دوسروں کے لیے جی رہے ہو. موت کے سوداگروں کے ساتھ جنگ کو میں نے بھی اپنی زندگی کا مشن بنا لیا ہے, اور ابھی تو میں نے اپنی ماں کے قتل کا بدلہ بھی لینا ہے. دارا میرا اور تمہارا مشترکہ دشمن ہے. اس سے انتقام لینے کے لیے میں بھی تمہارے شانہ بشانہ چلوں گی. کسی بھی موقع پر تم مجھے پیچھے نہیں پاؤ گے وجدان.
सैनफोंग को जिस तरह तुमने अंजाम को पहुंचाया ना, उससे मुझे तुम्हारे बारे में अंदाजा हो गया है, लेकिन जरूरी नहीं कि हर मर्तबा कामयाबी तुम्हारे कदम चूमती रहे। कामयाबी और नाकामी, फतह और शिकस्त खेल का एक हिस्सा है। मैं जानती हूँ किसी मौके पर नाकामी की सूरत में मैं जिंदगी से महरूम हो सकती हूँ, लेकिन अब जिंदगी की परवाह है भी भला किसे। सोनिया इस मौजू पर जब भी बात करती उसके लहजे में एक अज़म होता, लेकिन उस वक्त उसके चेहरे पर उदासी देखकर मुझे कदरे हैरत हुई। मैं उससे कुछ पूछना चाहता था, लेकिन फिर इरादा बदल दिया। सोनिया की उदासी की वजह मेरी समझ में आ गई थी। उसकी माँ को मरे आज तीसरा ही दिन था। ना तो उसने आखिरी मर्तबा अपनी माँ का चेहरा देखा था और ना ही उसकी आखिरी रसूमात में शरीक हुई थी, और जाहिर है ऐसी सूरत में उसे उदास ही होना चाहिए था। यहाँ पर पार्ट 28 का इख्तिताम होता है। आगे कहानी सुनने के लिए पार्ट 29 समाअत फरमाएं।